बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहसिन राना, मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुमे का दिन था और तारीख़ है 26 अप्रैल। बहुत बड़ी खबरें हैं। नवाज शरीफ ने आखिरकार शहबाज शरीफ से इस्तीफ़ा मांग लिया है और अब शहबाज शरीफ साहब का जो धड़न तख्ता है ये होने जा रहा है। गुज़श्ता कई दिनों से मैं आपको ये खबरें देता आ रहा हूँ और इस चीज़ को मैं डिस्कस कर रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि मुस्लिम लीग नून के अंदर इख्तलाफात हैं और ये इख्तलाफात अच्छे खासे हैं। नवाज शरीफ साहब अपने भाई की हुकूमत, शहबाज शरीफ की हुकूमत से किसी तरह भी खुश दिखाई नहीं दे रहे हैं। जावेद लतीफ़ के जितने भी बयान आप देख लें, राना सनाउल्लाह के जितने भी बयान आप उठा के देख लें और साद रफ़ीक, ये सब उसी जानब इशारा कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब जो हैं ये खुश नहीं। और वो मुसद्दिक मलिक जो कहते थे ना कि नवाज शरीफ साहब आज हुक्म करें, आज वो एक पुकार करें, हम आज ही असम्बलियों को तहलील कर देंगे और नए इलेक्शन की तरफ चले जाएंगे। चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शहरयार अफरीदी ने दावा किया था कि नवाज शरीफ साहब लंदन जाने वाले हैं, लंदन जाके वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस इनकी अपनी हुकूमत के ऊपर खुदकुश हमला होगा। मगर उसके बाद फिर आप सब ने देखा नवाज शरीफ साहब को ना तो उम्रा अदा करने के लिए सऊदी अरब जाने की इजाज़त दी गई, ना ये लंदन गए और आजकल ये चाइना के दौरे के ऊपर गए हुए हैं और चाइना से ये पंजाब हुकूमत को बेहतर करने के लिए, ताकि पंजाब हुकूमत डिलीवर कर सके, आवाम में हम अपना जो इमेज है दोबारा से बहाल कर सकें, उसके लिए आप चाइनीज़ से मदद मांग रहे हैं नवाज शरीफ साहब। इसलिए अपने भाई की हुकूमत, शहबाज शरीफ की हुकूमत, ये अपनी हुकूमत नहीं समझते, सिर्फ और सिर्फ इस वक्त ये पंजाब के ऊपर फोकस किए हुए हैं और पंजाब की हुकूमत को बेहतर करके आवाम को डिलीवर करना ये चाहते हैं, ताकि आने वाली इलेक्शन में दोबारा से अपनी जो सियासत है हम वो ज़िंदा कर सकें। उसकी तस्दीक आज राना सनाउल्लाह और साद रफ़ीक ने कर दिया है, जब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इनको पेशकश की, ऑफ़र की कि दोबारा आप काबीना में शामिल हो जाए, हुकूमत में शामिल हो जाए। मगर राना सनाउल्लाह ने, साद रफ़ीक ने ये कह के इनकार कर दिया कि हम इस वक्त सियासी बयानियाँ हुकूमत में बाहर रह के बना रहे हैं, तो वो आप हमें बनाने दें, जिस तरफ हम चल रहे हैं आप हमें चलने दें। शहबाज शरीफ ने कहा कि नहीं, आप हुकूमत में रह के सियासी बयानियाँ बनाएं जिससे हमें फ़ायदा होगा, मगर इन्होंने इनकार कर दिया। फिर शहबाज शरीफ ने कहा कि चले ये बात हम अब नवाज शरीफ के ऊपर डाल देते हैं, नवाज शरीफ के ऊपर है कि वो आपको पार्टी हुकूमत में शामिल करते हैं या नहीं, क्योंकि नवाज शरीफ साहब किसी भी सूरत राना सनाउल्लाह को, साद रफ़ीक को वो हुकूमत में शामिल नहीं करवाएंगे, क्योंकि नवाज शरीफ साहब अपनी लॉबी अब क्रिएट करना चाहते हैं, जिसका उन्होंने अब आगाज़ भी कर दिया है। राना सनाउल्लाह को इन्होंने चीन से टेलीफोन करके अहम टास्क दिया था कि फौरी तौर पे पंजाब जो पार्टी की मीटिंग है वो तलब की जाए और पंजाब के जितने भी एमपीज़ हैं, एमएनएज़ हैं, इनको फौरी तौर पे बुलाया जाए और एक पार्टी रखी जाए और उस पार्टी में डिसाइड किया जाए कि हमने अब पार्टी की तंजीम में नो करनी है, सियासी वर्कर को मुतहरिक करना है, नून लीग के वर्कर को मुतहरिक करना है। नून लीग की जो इस वक्त सियासी ताकत है वो ख़त्म हो चुकी है, मकबूलियत ख़त्म हो चुकी है, उसको दोबारा से उजागर करना है। आज राना सनाउल्लाह ने इस चीज़ को तस्लीम किया कि मुस्लिम लीग नून इस वक्त ज़ीरो है और अगर इस वक्त कोई सियासी जमात है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। अवाम जिसको पसंद करती है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। ये राना सनाउल्लाह ने आज खुद तस्लीम किया है। आप ज़रा राना सनाउल्लाह की बातें सुन लें, आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि कैसे राना सनाउल्लाह अपनी हार को तस्लीम करते हुए मुस्लिम लीग नून की इस वक्त जो ज़ीरो मकबूलियत है उसको तस्लीम करते आप दोबारा से पार्टी का ढांचा या पार्टी की तंजीम नो करते हुए आप पार्टी को दोबारा से मकबूल करने का फ़ैसला इन्होंने कर लिया है। आज नायब इकराम राना सनाउल्लाह ने, जावेद लतीफ़ ने, खुर्रम दस्तगीर ने मिल के एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में राना सनाउल्लाह ने ये कहा, इन्होंने कहा कि पार्टी ने फ़ैसला किया है, चूँकि एक पार्टी का इजलास बुलाया गया था राना सनाउल्लाह के ज़ेर सदारत, उस इजलास में फ़ैसला हुआ है कि नवाज शरीफ साहब को दोबारा से पार्टी का जो सदर का ओहदा है, सदारत का, वो संभालना चाहिए। राना सनाउल्लाह ने कहा कि नवाज शरीफ साहब को एक साजिश के तहत पार्टी के ओहदे से हटाया गया था। राना सनाउल्लाह ने कहा कि मुस्लिम लीग नून दोबारा से अपनी मकबूलियत और अपना मुकाम जो है ये हासिल करेगी। हम वही लीडरशिप फ्राहम करेंगे जिसकी आवाम तवक्को रखती है, यानी कि
رانا ثناء اللہ اس وقت یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ عوام جو توقع رکھتی ہے، عوام اس وقت اگر عمران خان کو مقبول لیڈر سمجھتی ہے تو ہم بھی اسی طرح کی لیڈرشپ اب فراہم کریں گے۔ وہ انڈائریکٹلی شہباز شریف کی جو لیڈرشپ ہے یا شہباز شریف صاحب کو وہ نہیں مانتے یا عوام ہی نہیں مانتی کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ ہمارے لیڈر ہو سکتے ہیں، یہ انڈائریکٹلی رانا ثناء اللہ صاحب یہ تسلیم کر رہے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ پارٹی بیانیہ بھی وہی رہے گا جس کی منظوری نواز شریف صاحب دیں گے۔ ہم اپنی کوتاہیوں اور کمزوریوں پر قابو پائیں گے۔ یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے آج باقاعدہ طور پہ ہنگامی پریس کانفرنس کی ہے، اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے یہ تسلیم کیا کہ اب شہباز شریف صاحب کی جو چھٹی ہونے جا رہی ہے، شہباز شریف صاحب کو جو پارٹی نے صدر کا عہدہ دیا تھا، اب یہ صدر کا عہدہ ان سے واپس لیا جائے گا، اور پارٹی نے فیصلہ کیا ہے۔ اس وجہ سے آج قرارداد بھی منظور کر لی گئی ہے کہ نواز شریف صاحب کو پارٹی کا جو صدر ہے یہ دوبارہ سے بنایا جائے گا۔ تو دوسری جانب ناظرین، عمران خان نے بھی اب اڈیالہ جیل سے ایک اور بڑا ہی اہم پیغام اپنی قوم کے نام، اپنے ووٹرز کے نام جاری کیا ہے، جس پیغام سے اب یہ واضح ہو چکا ہے کہ عمران خان آج بھی اپنے اسے موقع کے اوپر ڈٹ کے کھڑے ہیں اور کسی بھی صورت وہ جھکنے کو تیار نہیں۔ عمران خان نے اپنے پیغام میں کہا کہ میری قوم کو بتا دیں، میں اپنی قوم کو غلامی کے زنجیروں میں جکڑنے والوں سے کسی قسم کی کوئی بھی ڈیل نہیں کروں گا۔ جعلی مقدمات میں 9 ماہ سے میں اس وقت جیل میں ہوں، اور اگر مجھے مزید 9 سال یا اس سے زیادہ بھی جیل میں رہنا پڑا تو میں اس کے لیے بھی تیار ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آزادی کے لیے جو قربانی بھی دینی پڑی میں وہ دوں گا، مگر اپنی قوم کی آزادی پر کبھی بھی کوئی سمجھوتا نہیں کروں گا۔ یہ عمران خان نے آج واضح کر دیا ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف نے دوسری جانب جو حکومت کی طرف سے عمران خان کے ساتھ، تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے پیشکش کی جا رہی تھی، آفر کی جا رہی تھی، اس کی مشروط جو حامی ہے یا رضامندی ہے وہ ظاہر کر دی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور سینیٹر شبلی فراز نے حکومت سے بات چیت کے لیے مشروط آمادگی اپنی ظاہر کر دی ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے لیے کسی سے بھی بات کرنے کے لیے تیار ہیں، اور یہ بات عمران خان بھی کرتے آئے ہیں۔ عمران خان نے خود اس چیز کا اعتراف کیا۔ عمران خان نے خود کہا تھا کہ میں پاکستان کے لیے کسی سے بھی بات کرنے کو تیار ہوں، اگر میں اپنی حکومت گرانے والے آرمی چیف سے مل سکتا ہوں تو میں کسی سے بھی مل سکتا ہوں۔ مگر شبلی فراز نے یہاں پہ جو ہے ساتھ ہی کچھ شرائط بھی ظاہر کی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ مذاکرات کیا باتیں تو کر رہے ہیں، مگر یہ اس جبر کے ماحول میں بات نہیں ہو سکتی ہے۔ مذاکرات کے لیے پہلے آپ کو ماحول بنانا پڑے گا، سیاسی مقدمات ختم کیے جائیں، جتنے بھی ہمارے تمام سیاسی رہنماؤں کے اوپر عمران خان کے اوپر ڈالے گئے ہیں، اور ہماری خواتین کارکنوں سمیت عمران خان، شاہ محمود قریشی اور پرویز لائسم جتنے بھی دیگر رہنما ہیں اور سیاسی ورکر ہیں جو اس وقت جعلی مقدمات میں جیلیں بھگت رہے ہیں، ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے پھر ایک تھوڑا سا ہنٹ یا تھوڑا سا ایک پہلا قدم طاقتوروں کی جانب سے بھی تحریک انصاف کے لیے اٹھایا گیا، وہ اس طرح کہ الیکشن کمیشن نے جو آزاد اراکین قومی اسمبلی ہیں ان کی سنی اتحاد کونسل میں جو شمولیت ہے اس کو باقاعدہ طور پہ تسلیم کر لیا، جس میں پاکستان تحریک انصاف اب قومی اسمبلی کے اندر دوسری بڑی سیاسی جماعت بن کے سامنے آ چکی ہے۔ نون لیگ اس وقت 120 ارکان کے ساتھ پہلے نمبر پر، پاکستان تحریک انصاف 82 ارکان کے ساتھ دوسرے، پیپلز پارٹی 71 ارکان کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے، اور یوں پاکستان تحریک انصاف کی اس شمولیت کو آج الیکشن کمیشن نے تسلیم کر لیا ہے۔